8 फरवरी को हम इस्लामाबाद तो नहीं आ रहे, हर बंदा अपने घर में बैठ जाए, हर बंदा अपनी जगह पे एहतजाज करे। इमरान खान जेल में है और आप लोग उनको जेल से क्या निकलवाएंगे? आप लोगों की मुलाकातें तक नहीं हो पा रही है। देखिए, अब तो बॉल प्राइम मिनिस्टर के कोर्ट में है, चीफ मिनिस्टर के कोर्ट में नहीं है। यानी जितने भी इख्तिलाफ राय हो, एक पॉइंट पे तो हम बिल्कुल क्लियर है कि इमरान खान की लीडरशिप के नीचे हम यूनाइटेड है। अगर हुकूमत बैरून मुल्क भेजने का फैसला करती है, क्या इमरान खान चले जाएंगे? उनको भी पता है और हमें भी पता है और कौन को भी पता है कि लोगों ने उनको रिजेक्ट किया है। बहुत शुक्रिया सर वीज को टाइम देने के लिए। सर सबसे पहले ये बताइएगा, सीएम की मुलाकात हो गई है पीएम साहब के साथ, कैसे देख रहे हैं सर इस मुलाकात को? देखिए, बिल्कुल एक चीफ मिनिस्टर एक सूबे को रिप्रेजेंट करता है और वफाक के साथ उसके बहुत सारे इंसान हैं सूबाई हुकूमत के। वो अच्छी बात है, मुलाकात हुई है, प्राइम मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट की थी मुलाकात की और मुलाकात हो गई है। सूबे के हुकूक के बारे में बात हुई है, जो वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है उस पर बात हुई है, फाइनेंशियल जो इश्यूज़ हैं, इस वक्त जो लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं उस पर डिस्कशन हुई है, जो हमें चीफ मिनिस्टर ने अभी पार्लियामेंट्री पार्टी को ब्रीफ किया और बताया। और इसके साथ साथ फाइनेंशियल जो बकायाजात हैं वफाक को सूदे के, तो उस पर भी वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला को यकीन दहानी कराई है कि हमारा फाइनेंशियल एडवाइज़र, फाइनेंस के जो एडवाइज़र साहब है मुज़म्मिल अस्लम साहब, वो हसन इकबाल साहब से मिलेंगे और बाद ही उनकी मुलाकात होगी। तो वो अच्छी बात है, अगर एक सूबे को उसका हक दिया जाए, उसको सपोर्ट किया जाए। फ्रंट लाइन सूबा है, वहाँ पे दहशतगर्दी मसाइल हैं, ऑपरेशंस हैं, ठंड में लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं, वो भी चीफ मिनिस्टर के ज़िले के। तो ओवरऑल जो बॉर्डर पे जो सिचुएशन है, तो अच्छी बात है अगर मुलाकात होती है और मुलाकात से लोगों को कुछ फ़ायदा होता है। पहले पीटीआई यही कहती थी कि हमें एनएफसी के ज़रिए जो पैसे थे वो पूरे नहीं मिलते। आपके ख़्याल में, और यही वजह है मेन जो बताते थे कि तरक्याती काम भी उस तरह नहीं हो पा रहे और काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात हैं। आपके ख़्याल में क्या अब और भी कोई मसला रहता है, या अभी जो वज़ीर-ए-आज़म ने मुलाकात की है इस पर अमल दरामद होगा फिर आप लोग देखेंगे, या कुछ बेहतरी नज़र आएगी, अब तब्दीली नज़र आएगी? देखिए, अब तो बॉल प्राइम मिनिस्टर के कोर्ट में है, चीफ मिनिस्टर के कोर्ट में नहीं है। ये कहते तो नहीं हमारे साथ नहीं बैठ, वो आए हैं, वो बैठे, उन्होंने कहा और हम सब ने कहा वो सूबे के हक के लिए हम ज़रूर बैठेंगे, क्योंकि 4 करोड़ लोगों को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं और उस सूबे ने आपको मैंडेट दिया है, तहरीक इंसाफ को, इमरान खान के नाम पर वोट दिया है, तो उनके ये मसाइल हैं और जेन्युइन हैं। और हमारा वफाक के ज़िम्मे बहुत सारे हमारे पैसे रहते हैं, वो नेट हाइडल पावर कर दें, प्रॉफिट कर दें, या एनएफसी का कर दें, या बाकी वॉर एंड टेरर कर दें, जो आपका सूबों ने 3% देना था या 1000 अरब रुपए देने थे फाटा के मर्जर के बाद, वो अभी तक नहीं दी। जो फाटा सबसे ज़्यादा जो अर्थ फाटा है, उस इलाके के बड़े बड़े उनके इश्यूज़ हैं और बड़ी जेन्युइन इश्यूज़ हैं, तो उनको अगर सपोर्ट मिलती है तो लोगों की अगर ज़िंदगी वहाँ पे बेहतर होती है, तो ये तो पूरे मुल्क के लिए फ़ायदे की बात है। अच्छा सर, ये बताएं कि जो आपकी अपनी पार्टी है सर, इसके अंदर बहुत ज़्यादा इख्तलाफात आ रहे हैं। कोई बैरिस्टर गौहर की बात नहीं मानता। बैरिस्टर गौहर कौमी असम्बली में तकरीर कर रहे होते हैं, आपके अपने रुकन खड़े होकर अपनी तकरीर शुरू कर देते हैं। इसके अलावा आए रोज़ जो पार्लिमानी कमेटियों के इजलास हैं, मिसाल यूसुफजई ने जो ट्वीट किया, क्या वाकई जो मिसाल यूसुफजई कह रही है कि नामिया कहीं और से आया और जो बातें डिस्कस हुई हैं पार्लिमानी कमेटी में वो कुछ और थी? क्या ऐसा? ना ना मुझे उस पर, क्योंकि मैंने उस पर कोई नॉलेज नहीं है, तो उस पर मैं कमेंट नहीं कर सकता। वो अभी ओबियसली मशाली यूसुफजई बता सकती हैं या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ही बता सकते हैं। लेकिन देखिए, किसी भी पार्टी में इख्तलाफात होते हैं। आपको लगता है मुस्लिम लीग में इख्तलाफात नहीं है? सर, इख्तलाफात तो होते ही बस पार्टी में है, लेकिन बाकी में पार्टियों में है नहीं नहीं, इख्तलाफ राय है, इख्तलाफ नहीं है। दूसरी बात यह, हमारे जितने भी इख्तलाफ राय हो, इख्तलाफ हो, एक पॉइंट पे तो हम बिल्कुल क्लियर हैं कि इमरान खान की लीडरशिप के नीचे हम यूनाइटेड है, कॉज के लिए हम यूनाइटेड हैं। आपस में अगर हमारे इख्तलाफ रहता है या नहीं रहता, देखिए मीडिया को चाहिए बजाय ये कि आप सारा दिन तहरीक इंसाफ को डिस्कस करें, अ, उसकी बजाय अगर आप पब्लिक इश्यूज़ पे चले जाएँ, महंगाई कितनी है, बेरोज़गारी कितनी है, बिज़नेसेस कितने बंद हो गए, बिजली का बिल कितना ज़्यादा आ रहा है लोगों के ऊपर, लोड शेडिंग कितनी है, आटा कितना महँगा, टमाटर कितने महँगे, बाकी लिविंग लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन, ये मीडिया की लाकत, ये आम लोगों में सरकार में ना, हम लोग इधर पार्लियामान में देखते हैं देखिए पार्लियामेंट में आप पीटीआई को देखें ना, हम कंटिन्यूसली इन इश्यूज़ पे ही बात करते हैं। लेकिन गवर्नमेंट अंधी भी हो गई है, बहरी भी हो गई है, गूंगी भी हो गई है। गवर्नमेंट को रियलाइज़ नहीं हो रहा ना, क्योंकि गवर्नमेंट के पास
ان کو بھی پتہ اور ہمیں بھی پتہ ہے اور قوم کو بھی پتہ ہے کہ لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا ہے، ان کو مسلط کیا گیا ہے. وہ لوگوں کی پرواہ اس وقت نہیں کر رہے. دیکھیے لوگوں کا اس وقت مین ایشو کیا ہے. ایک عام آدمی یہاں سے اس پارلیمنٹ سے باہر نکلے اور کسی بھی چوک میں چلے جائیں، کسی بازار میں چلے جائیں، کوئی ریڈیو والے سے پوچھیں، کوئی مزدور سے پوچھیں، دکان میں کام کرنے والے دکاندار سے ہی پوچھ لیں کہ آپ کا کاروبار آج کیسا تھا، آج سے 3 سال پہلے کیسا. آپ کے لوگوں سے پوچھ لیں یا تنخواہ دار بندے سے پوچھ لیں، دیہڑی والے سے پوچھ لیں کہ آپ جو کماتے ہیں اس سے دن گزر جاتا ہے. ایک وقت کی روٹی اتنی ملتی ہے کہ آپ اور آپ کی بچی کھا سکتے ہیں. وہ گورنمنٹ کو ریئلائز کرنا چاہیے اور میڈیا کو بھی میں کہوں گا ان ایشوز میں بات کرے جس سے عام لوگوں کو واقعی بڑا چیلنج ہے. یہ 8 فروری سر قریب ہے، کیا حکمت عملی ہے؟ کیا ابھی تک کچھ کلیئر فیصلہ ہوا ہے کہ ادھر اسلام آباد آئیں گے کہ BK میں احتجاج کریں گے، الگ الگ اپنی اپنی جگہوں میں احتجاج کریں گے؟ تو کس حوالے سے کیا فیصلہ ہوا ہے ابھی تک؟ ابھی تو ہماری اسٹریٹجی یہ ہے کہ ہر چوک ڈی چوک، ڈی چوک صرف ڈی چوک نہیں ہے، پورے پاکستان میں لوگ نکلیں، کھڑے ہوں ظلم کے خلاف، ناانصافی کے خلاف، لاقانیت کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، بے روزگاری کے خلاف، مینڈیٹ چوری کے خلاف. لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں گے. اور دیکھیں یہ مینڈیٹ صرف تحریک انصاف کا نہیں چوری ہوا، یہ 25 کونوں کو چوری کو 8 فروری کو آج سے 2 سال پہلے جو ہوا پاکستان کی تاریخ میں اس کے مثال نہیں تھی. 8 فروری کو جو احتجاج ہے وہ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی پورا ملک ایک، ہم اسلام آباد تو نہیں آ رہے، ہر بندہ اپنی گھر میں بیٹھ جائے، ہر بندہ اپنی جگہ پہ احتجاج کرے. شام کو مشعل بردار وہ لے کے مشعل لے کے آپ واک کریں، آپ رجسٹرڈ کریں اپنے آپ کو پرامن طریقے سے کہ اس نظام میں جو ہو رہا ہے اس نظام کے ساتھ اس کے ہم خلاف ہیں. ہماری آپ آواز بلند کریں. مطلب تو اس سے زیادہ بہتر طریقے سے احتجاج کیا ہو سکتا؟ سر کیسے دیتے رہے اپنی پارٹی کے اور اپنے جو موجودہ رہنماؤں ہیں ان کی کارکردگی کو کہ عمران خان جیل میں ہیں اور آپ لوگ ان کو جیل سے کیا نکلوائیں گے؟ آپ لوگوں کی ملاقاتیں تک نہیں ہو پا رہے. مطلب کس کی سر یہ ناکامی ہے؟ پارٹی کی ناکامی ہے، رہنماؤں کی ناکامی ہے، یا PTI کے فیصلوں کی؟ دیکھیں PTI کے فیصلوں کی یا ایک شخص کی ناکامی نہیں ہے، اس پورے نظام کی ناکامی ہے. ایک شخص پہ گناہ جیل میں ہے، اس کا اگر آپ اس سے جتنا بھی اختلاف کر لیں، اس کا جیل کے مینول کے مطابق قانونی جو اس کی فیملی کی ملاقات، اس کے دوست، اس کے پارٹی کے ورکرز، لیڈرز، اس سے ملاقات، یہ تو انسانی حقوق کا مطلب آپ اسلام کے اس سے دیکھ لیں، اخلاقیات میں سے دیکھ لیں، انسانیت کے اس میں پیرامیٹر میں دیکھ لیں، پاکستان کے قانون کے پیرامیٹرز میں دیکھ لیں، مطلب اس سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا. KP میں ماشاءاللہ پختونخوا میں لوگ نکل رہے ہیں، کل ہمارے ضلع میں وہ ثوابی میں زبردست لوگ نکلے، باقی ضلعوں میں تو لوگوں کی جو اور یہ جو جنگ آپ کو لوٹا ہے جو نیکسٹ جنریشن ہے اس قوم، وہ ساری بلکہ ہر فرد مرد و عورت پاکستانیوں کے دل میں عمران خان کے لیے محبت ہے. تو انہوں نے اس شخص کو قید کیا ہوا ہے لیکن اس کا نام اس کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت کو قید نہیں کر سکتے. تو اللہ کے فضل سے ہر دل میں، ہر ذہن میں، ہر گھر میں آپ کو وہاں پہ ہر چوک میں آپ کو اس کی نمائندگی ملے گی. وہ عمران خان ایک شخص کا بھی نام رہا نہیں، وہ ایک نظریے کا، ایک سوچ کا، ایک سٹینڈ لینے والا جو ہے نا وہ بن گیا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ایک چیز کی اور چلی گئی ہے، مطلب ان کے کنٹرول سے کو بائی چلی. آخر میں سر یہ بتائیے گا کہ عمران، اور یہ بھی گزر جائے گی یہ ٹائم انشاءاللہ، عمران خان بہتر ٹائم آئے گی انشاءاللہ. اچھا آخر میں سر یہ بتائیے گا کہ عمران خان کی بیماری کے حوالے سے بڑی باتیں چل رہی ہیں، تو اگر علاج کی ضرورت پڑتی ہے تو کیا اگر حکومت بیرون ملک بھیجنے کا فیصلہ کرتی ہے کیا عمران خان چلے جائیں گے؟ یہ تو عمران خان نہیں بتا سکتے ہیں، اس پر میں رائے نہیں دے سکتا. لیکن عمران خان کا علاج اگر شوکت پانم کی اس کی اپنی ٹیم چلی جائے، وہ دیکھ لے اور جو ریکوائرڈ ہوگا وہ اوبیسلی پھر تو ڈیسائیڈ ہی ہوگا. اللہ نہ کرے کہ وہ کنڈیشن میں ہو. اس وقت جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ ان کے بھی بہتری ہے، ٹھیک ہے، اور یہی مطلب یہ ڈسکشن ہو رہی ہے اور لوگوں کی بڑی کنسرنز ہیں، ہم سب کی کنسرنز ہیں. تو پہلے ایک ٹیم کو ملنے دیا جائے، پتہ تو چل جائے کہ ایشو کیا ہے یا تھا. تو مطلب انسانیت بھی کوئی چیز ہے نا. ایسے نہیں ہے کہ آپ سیاسی مخالف ہیں، آپ اختلاف کرتے ہیں تو بس آپ پڑے رہیں اور لگے رہیں. تو مطلب یہ آپ کو کہیں جو کر رہے ہیں ان کو کوئی فائدہ ہی ہوگا اس سے.
نقصان ہو سکتا ہے، وہ ہو رہا ہے، فائدہ نہیں ہو رہا ہے، نہ ملک کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے.